क्या यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम कहती थी कि हमने रजू नहीं किया? यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने यूनुस अलैहिस्सलाम को झुटलाया, अल्लाह ताला ने अजाब का वादा कर दिया। यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने अजाब के आसार देखे और सारी की सारी कौम सजदे में गिर पड़ी। एक भी बंदा उनमें से कहो जिसने अब्दुल्ला आतम की तरह भंगड़ा डाल के कहा हो कि मैं तो उसी अकीदे पर कायम हूँ जिस पर पहले मैं कायम था, और हजरत यूनुस ने कहा हो कि नहीं नहीं, तू दिल में तो डरा ही हुआ है ना, एक दिखाओ। एक बंदा, सारी की सारी कौम, सिर्फ यूनुस अलैहिस्सलाम की एक कौम है जो कंप्लीटली थारोली सारी कौम ईमान ले आई। बाकी सारे नबियों में से कोई भी ऐसा नबी नहीं है जिसकी सारी कौम ईमान ले आई हो। तो शर्म आनी चाहिए इस तरह का झूठ बोलते हुए पहले तो, कि यूनुस अलैहिस्सलाम की तरह पेशगोई पूरी हुई है। यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम में से किसी ने भी ये दावा नहीं किया कि हम उसी अकीदे पर कायम है। अब्दुल्ला आतम तो आपके मुंह पर खड़ा होकर कह रहा था कि मैं उसी अकीदे पर कायम हूँ जिस पर पहले था, उसी तरह मैं मसीहियत पर हूँ। दूसरा इन्होंने झूठ अभी जो मेरे सामने इस टर्म में बोला, कहते हैं मिर्जा साहब ने 2 लोगों को निकाल दिया था जमात से। अब्बासी साहब आप होस्ट हैं, ध्यान से बात सुनना। अगर ये बात बता दें, साबित कर दें कि वो 2 लोग इन्होंने निकाले थे, 500 यूरो यहाँ पर नकद इनाम इनको दिया जाएगा। दर हकीकत मिर्जा साहब ने मुनाजरा करने के लिए जिसको शरायत तय करने के लिए भेजा था ना, उसका नाम था यूसुफ पठान। वो ईसाई हो गया था, उसको मिर्जा साहब ने निकाला हुआ नहीं था। वो मिर्जा साहब का सफीर बन के वहां पर शरायत तय करने गया था। मुनाजरे की शरायत उसने तय की, मुनाजरा तय करके देख के वो ईसाई हो गया। आप कहते हैं मिर्जा साहब ने निकाल दिया था। मिर्जा साहब का साला सईद उसका नाम था। चले आपका हो गया टाइम इंशाल्लाह। ये जानी साहब अस्सलाम वालेकुम, आप जरा अपना तारक करवा दें। 1 मिनट शेख साहब, जरा दूसरे लोगों से अल्लाह तय करने देना, आपकी बारी है। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? एमडी भाई हैं या? जी मैं ये जंबा ग्रोह से हैं। हाँ, मिर्जा साहब को मानते हैं लेकिन जंबा ग्रोह से अलग इनका ग्रोह। जो फिर क्या एमडी है ना? एक और फिर क्या? ठीक। अच्छा। चले वैसे मुझे तो नहीं पता, मुझे तो अच्छा चले सही है। तो आप भी अपनी बात इनको दे दे बारी, अगर लेनी है तो बेशक ये ले लें। नहीं शेख साहब एक गल दा जवाब दो, जड़ा मैं पूछा है जवाब दो मेरी गल दा। मैं अच्छा सुनो जी। अच्छा मेरा टाइम लगा दो, अच्छा जी। वो जो हुआ ना, जब 15 दिन हुआ, किस बात पे? इस्लाम सच्चा कि ईसाईयत सच्ची? देखो क्या बात है। वो इस्लाम के हक में मुसलमानों ने रहना कि ईसाइयों के हक में जाना है? अच्छा, वो फरीक मिर्जा साहब ने कहा था, फरीक में उनकी टीम थी, 4-5 आदमी थे, इधर भी 4-5 थे। उनमें से एक मर गया, एक बहुत ज्यादा बीमार हुआ, एक दौड़ता फिरता रहा अब्दुल्ला आतम। वो एक लफ्ज भी इस्लाम के खिलाफ 15 महीने में उसने नहीं निकाला। कभी अंबरसर थे, कभी कितने थे, कभी मुझे सांप नजर आते हैं, मुझे कोई ऐसे नजर आता है, कभी कितने थे, कभी मुझे सांप नजर आते हैं, अब्दुल्ला आवाज खराब हो गई। अच्छा, वो बात ये हो रही थी कि वो डर गया था मिर्जा साहब को, खुदा ताला ने इल्हामन बता दिया, डर गया। इसीलिए तो मिर्जा साहब ने कहा, जब वो इनकी बातों में आ गया मौलवियों साहबान की और ये दूसरे थे ईसाई कि भी नहीं डरा, तो उन्होंने उठाया, उसने चुप रहा, मैं ईसाई हूँ। लेकिन उसने ये नहीं कहा कि खुल के कसम, मिर्जा साहब ने खाओ कसम नहीं खाई। पहला इश्तिहार दिया, फिर दूसरा दिया, कसम नहीं खाई, तीसरा, चौथा, और 4000, पहले 1000 से 4000 तक मिर्जा साहब पहुंच गए। फिर मिर्जा साहब ने कहा, अब तू कसम खा ना खा, तूने हक को छुपाया, तू मरे ही मरे। वो मर गया। वो 15 महीने तब बचा, थोड़ी सी उसकी उम्र लंबी हुई। जिस तरह वो डर गया था, यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने मान ले आई थी, डर गई थी। इसीलिए तो अल्लाह ताला, अगर इसमें तो वादा भी था, अगर हक की तरफ रजू ना करे, उसने तो उसी वक्त जुबान निकाल के उसी मुवैसर में कह दिया था, मैंने रसूल पाक को दज्जाल नहीं कहा, नऊज़ बिल्लाह। वो तो उधर ही डर गया था और फिर डरता रहा, भागता रहा। वो असल बात ये होती है, जो शोखी नहीं ना करता, अल्लाह उस पर अजाब नहीं भेजता, ना माने या ना माने। अजाब तब आता है जब आदमी शोखी करता है। टाइम हो गया भाई, ये 1 मिनट और बात करनी है तो कर ले, मुझे 3 मिनट टाइम दें। अच्छा ठीक है, फिर 1 मिनट मेरा और फिर लगा लें। असल बात ये थी कि 2-4 बंदे जो मिर्जा साहब निकाले थे वो हो गए, उधर चले गए। बाकी जो सैकड़ों मुसलमान हुए हैं,
وہ ان کی بات نہیں کرتے اس مناظرے کی وجہ سے، بے شمار لوگ ہوئے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ اسلام سچا کہ سید اسلام سچا ہے، اور جو ان کا سب سے بڑا تھا ڈاکٹر تھا عبداللہ آتم کی طرف سے، جس نے سارا مناظرہ کیا تھا، وہ مر گیا تھا 15 مہینے کے اندر ہی۔ اور چاچا شریف کے پاس بھی یہ گئے فتویٰ لینے، انہوں نے بھی نہیں دیا ان کو، انہوں نے کہا جی وہ عبداللہ آتم نہیں مریا، انہوں نے چاچا شریف صبح بتاؤں گا، صبح انہوں نے بتایا مرزا صاحب سچے ہیں، وہ مر گیا ہے۔ اور کیونکہ جواب ان کو کشفی طور پہ نظر آ جاتا ہے جو اللہ کے بزرگ ہوتے ہیں، تو اصل بات یہی ہے۔ ہزاروں دوسری پیشگوئی جو پوری ہوئی، مرزا صاحب ان کا نام نہیں لیتے، ایک دو پہ اعتراض صرف کرتے ہیں، اور وہ بھی آدھی بات کرتے ہیں، آدھی نہیں کرتے۔ 7 مہینے بعد مر گیا تھا وہ، 15 مہینے کے بعد۔ 15 مہینے کے بعد 7 مہینے بعد مرا ہو تو 700 یورو نگد انعام دوں گا۔ اتنا جھوٹ بول رہا ہے یہ بندہ۔ نہیں، اور جو چوتھے سوری، چپ کرو، میوٹ لگاؤ نا، اب 3 منٹ میوٹ لگاؤ، صبر کرو۔ الیس منکم رجل رشید، اور مرزائیوں میں سے کوئی بھی بندہ رجل رشید نہیں ہے، وہ کوئی بھی بندہ اس کو نہیں پکڑ کے پوچھتا کہ کیوں جھوٹ پہ جھوٹ بولتے جا رہے ہو۔ 15 مہینے کی پیش گوئی تھی، اس کے بعد 22 مہینے زندہ رہا، اور اس کو ٹی بی تھی۔ عبداللہ آتم کو ڈاکٹروں نے 6 مہینے کا ٹائم دیا ہوا تھا۔ ابھی میری عمر 56 سال ہے، جب میری عمر 20-25 سال تھی نا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ٹی بی والے مریض مرتے ہوئے۔ ابھی کل کی بات ہے۔ ٹی بی ایک ایسی مہلک بیماری تھی کہ جس کو ہو جاتی تھی ڈاکٹر اس کو ٹائم دے دیتے، اس نہیں بچنا۔ عبداللہ آتم کو ڈاکٹروں نے 6 مہینے کا ٹائم دیا ہوا تھا۔ جس بندے کو یہ کہتا تھا کہ یہ مر جائے گا، وہ نہیں مرتا تھا۔ جس کو کہتا تھا اس کی زندگی لمبی ہے، وہ جلدی مر جاتا تھا۔ یہ افتراء کا نتیجہ ہوتا ہے۔ بہرحال 15 مہینے کی انہوں نے پیش گوئی کی تھی، 6 مہینے کا ٹائم دیکھ کر وہ 22 مہینے 15 مہینے گزرنے کے بعد یعنی ٹوٹل 37 مہینے زندہ رہا، حالانکہ ڈاکٹروں نے 6 مہینے کا ٹائم دیا ہوتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں گن رہا ہوں 3 دفعہ یہ بندہ عیسائیوں کا نام لے کر، عبداللہ آتم کا نام لے کر وہ لفظ بول چکا ہے جو ہمارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بولنے والے انسان پر 295 سی لگتی ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کو 225 کروڑ سے زیادہ مسلمان کذاب اور دجال مانتے ہیں۔ آپ کے مرزا صاحب کے متعلق آپ کہتے ہیں نا کہ وہ اس وقت مسلمانوں کو چاہیے تھا کہ مرزا صاحب کا ساتھ دیتے۔ جن مسلمانوں کے متعلق آپ امید رکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو چاہیے تھا کہ وہ آپ کے مرزا صاحب کا ساتھ دیتے، وہ مرزا صاحب کو کذاب اور دجال مانتے تھے اور مرزا صاحب کے ساتھ مباہلہ کر رہے تھے۔ 23 مئی 1893 اسی مناظرے کے دوران مئی کے مہینے میں ہی صوفی عبدالحق غزنوی جو غزنی خاندان سے تھے، ان کے ساتھ آپ کے مرزا جی کا مباہلہ ہوا اسی بات پر۔ وہ مرزا صاحب کو دجال سمجھتا تھا، تو جو مرزا صاحب کو سمجھتے تھے جھوٹا، ان کے ساتھ آپ امید رکھتے ہیں کہ وہ آپ کی حمایت میں کھڑے ہوتے۔ انہوں نے آپ پر کفر کا فتویٰ دیا ہوا تھا، اور ڈاکٹر مارٹن کلارک کو انہوں نے لکھا کہ یہ بندہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ 200 علماء نے، ہندوستان کے 200 علماء نے اس کو کافر قرار دیا ہوا ہے، یہ مسلمانوں کی نمائندگی کر ہی نہیں سکتا۔ ڈاکٹر مارٹن کلارک نے اس کو لکھا، مرزا صاحب کو لکھا کہ آپ مسلمانوں کی نمائندگی نہیں کر سکتے کیونکہ مسلمانوں کے جمیع افراد نے آپ کو کافر قرار دے دیا ہوا ہے، لیکن آپ نے مناظرہ کرنا ہے، وہ آپ اپنا شک نکال لیں، لیکن آپ مسلمانوں کے نمائندے بن کر مناظرہ نہیں کر سکتے۔ تو مسلمانوں کے ساتھ تو مرزا صاحب کا لینا دینا ہی کوئی نہیں تھا۔ ہاں، جنڈیالے کے چند بے وقوف جاہل اجڈ مسلمان تھے، انہوں نے مرزا صاحب کو آگے کیا، وہ بھی بعد میں عیسائی ہو گئے، وہ منشی اسماعیل وغیرہ وہ بھی بعد میں عیسائی ہو گئے مرزا صاحب کی کارکردگی دیکھ کر۔ ان کو شیخ بٹالوی نے سمجھایا بھی تھا کہ اس شخص کو آگے کر رہے ہو، یہ تمہیں بھی ذلیل کروائے گا، خود تو بڑا دلیر ہے، خود تو اس کا کچھ نہیں بگڑے گا، خود تو دلیری سے کہہ دے گا میری بات پوری ہو گئی، لیکن تمہیں ذلیل کروائے گا، رسوا کروائے گا، اس کو آگے نہ کرو، ہمارے ساتھ مناظرہ کرواؤ اس کا۔ علماء اسلام ہندوستان میں عیسائیوں کا مقابلہ کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ مناظرہ کرو۔ انہوں نے کہا نہ مرزا صاحب کوئی نہ کوئی نشان تو پیش کاری دیں گے نا، اگر مناظرہ آپ کا ٹائم ہو گیا۔ ہاں جی، وہ جو نا ایک صاحب ایک سیکنڈ، یہ نجل کیا نام، نجف بھائی آپ انمیوٹ کریں پلیز۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم عباسی صاحب، میرا نام نجف عباس ہے اور مسلمان ہوں۔ مطلب اگر پورا تعارف چاہتے ہیں تو پورا تعارف کروا دوں گا۔ بھائی ہے میرا چھوٹا مسلمان۔ چلیں کوئی بات نہیں، اچھا کیونکہ مجھے صرف کنفرم کرنا ہوتا ہے نا کہ پینلز میں کون ہے۔ اچھا، کوئی اگر احمدی بھائی نیچے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اپنا اوپر لینا چاہ رہے ہیں ٹرن، تو ہم ان کے لیے اسپیس بنا سکتے ہیں۔ آپ پلیز آئیں اور اپنی جو آپ کا جو حق ہے، سچ ہے، آپ پلیز اوپنلی آ کے رکھیں اگر آپ سمجھتے ہیں۔
تو کوئی بھی احمدی بھائی میں پلیز ایک اگر دو آپ ٹرمیں اور کوشش کر کریں. لیتے ہیں پھر ایک دوسرا سیکنڈ بھائی صاحب، شیخ صاحب صبر کر جایا کرو، میں بیچ میں مائک کے نہ بولا اوکے کرو. اوکے اوکے. سو اگر کوئی آنا چاہ رہا ہے اوپر تو آپ پلیز احمدی بھائی کوئی بھی ہے تو ریکویسٹ ڈالیں، ہم آپ کو پھر چانس دیں گے انشاءاللہ. جی شیخ صاحب آپ کو میں اچھا یہ آپ لینا چاہ رہے ہیں شیخ صاحب، یہ دوسرے بھائی کون مائک لینا چاہ رہے ہیں؟ شیخ صاحب شیخ صاحب یہ لے 3 منٹ میں آپ کو دے دیتا ہوں. 3 منٹ دوں یا 2 منٹ؟ 3 منٹ ہی ٹھیک ہے. ٹھیک تو ہے 2-3 ٹھیک ہے. ٹرنیں کر لیتے ہیں، پھر موضوع بدل لیں گے. اس پہ کافی ہوگی بحث. ایک ایک ٹرن کرنی ہے، دو ایک ایک. چلو صحیح ہے. بات کریں، جتنے جھوٹ آپ نے بولے ان کا جواب دینا. اچھا چلو ٹائم میرا شروع ہوگا. ٹھیک ہے. وہ میں نے جھوٹ کوئی بھی نہیں بولا. جو مخالف ہوتا ہے وہ ایسے ہی باتیں کرتا ہے، لوگ سن رہے ہیں، فیصلہ وہ کر لیں گے. جو 7 مہینے والی بات میں کی تھی، وہ چوتھے اشتہار جب مرزا صاحب نے دے دیا نا وہ قسم اٹھاؤ، تو اس کے بعد پھر مرزا صاحب نے لکھا ہے اب تم نے حق کو چھپایا ہے، تم مرو ہی مرو، تم پہ عذاب آئے ہی آئے. پہلے اشتہار پہ قسم کیا، دوسرے تیسرے بھاگتا رہا، اور حقیقت یہی ہے وہ ڈر گیا تھا، اسی وجہ سے بچا ہے. مرزا صاحب کے باقی جتنے بندے بھی لیک رام والی بات نہیں کر رہے، وہ اسی دن مرا، عید والے کے 7 دن مرا. اس کو پتا تھا عبداللہ آتم کو، وہ لیک رام بھی مر گیا. الیگزینڈر ڈوئی جو امریکہ میں تھا مرزا صاحب کے سامنے آیا، وہ بھی مر گیا. اس کو پتا تھا محمدی بیگم صاحب کا باپ بھی مر گیا. اس کو پتا تھا جیڑا سب آتا ہے مر جاتا ہے. وہ مرزا صاحب نے تو سب کو کہا تھا آجو میرے ساتھ مباہلہ کر لو، وہ سب بھاگ گئے. کوئی جو بھی آیا، جنہوں نے بہت سارے بندے مرزا صاحب کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں مر گئے. میں نے اکثر کتابیں مرزا صاحب کی پڑھی ہیں. اس میں میں نے اگر آپ نیوٹرل ہو کے پڑھیں تو آپ کو سمجھ لگ جائے گی. باقی جو حقیقت ہے کہ مرزا صاحب سچے تھے قرآن مجید کی روح سے. لو تقبلہ والی جو آیت ہے، جھوٹا کوئی ایک دکھا دو. مرزا صاحب 30 سال تک اللہ تعالیٰ الہام وحی کرتا رہا. 23 سال کوئی دکھاؤ جس نے الہام وحی ہوتے ہوں اور وہ جھوٹا ہو. قرآن نعوذ باللہ اگر دکھا دو گے تو نعوذ باللہ قرآن مجید پہ اعتراض آئے گا. قرآن اللہ تعالیٰ رسول پاک کی سچائی کی دلیل دے رہا ہے. لو تقبلہ والی آیت کہ جس طرح اگر ایک بھی میری طرف الہام منسوب کیا میں نے نہ بتایا تو میں نے نہیں چھوڑنا. کوئی ایسا بندہ دکھاؤ جس نے اپنے الہام لکھے ہو 23 سال تک لکھتا رہا ہو، اس کی کتابیں ہوں، اس میں کوئی لکھا ہو کہ میرے ساتھ کہتا اور مجھے میں نبی ہوں، میں اللہ تعالیٰ الہام ہوتا ہے، مجھے وہی ہوتی ہے. کوئی ایسی بات کوئی دکھاؤ، کوئی نہیں ہے. مرزا صاحب حدیث تھی کہ وہ جب آئے گا 14ویں صدی میں اونٹ بیکار ہو جائیں گے. وہ ہو گئے نہیں، ٹرینیں چل رہی ہیں بھائی جان سب 14ویں صدی میں. چاند سر کو گرہن لگا، دارالقطنی کی حدیث سی رمضان شریف کے مہینے میں 1 تاریخ کو درمیانی لگا نہیں 1894 میں. وہ چاند سورج بھی مرزا صاحب سے سارا ہل گیا، اکیلے تھے، 200 ملکوں میں پھیل گئی جماعت. وہ کچھ تو قرآن جیت میں افلا تعقلون، عقل سے کام لو، نیوٹرل ہو کے سوچو، مرنا نہیں ہے. پوچھا جاؤ گے 14ویں صدی پوری ختم ہو گئی، 15ویں بھی آدھی نکل گئی. کہاں 14ویں صدی کا مجدد 15ویں کا؟ ٹائم ہو گیا. کوئی 14ویں صدی میں ذکر نہیں ہے کہ امام مہدی آئے گا یا مسیح ابن مریم آئیں گے 14ویں صدی میں. یہ بھی جھوٹ آپ بول رہے ہیں. اور دوسرا چاند سورج والا بھی جھوٹ اور لیکرم والا بھی جھوٹ. ایک ایک بات مرزا صاحب کی جھوٹی نکلی ہے. میرا اعلان سن لیں، چیلنج سن لیں، مرزا صاحب کی ساری پیشگوئیاں جھوٹی نکلی ہیں. 1902 میں مولانا ثناء اللہ امرتسری نے مد میں مناظرہ کرتے ہوئے آپ کے سرور شاہ کو کہا تھا کہ مرزا صاحب کی ساری پیشگوئیاں جھوٹی نکلی ہیں. اعجاز احمدی میں مرزا صاحب نے خود لکھا ہے کہ مولوی ثناء اللہ امرتسری کہتا ہے میری ساری پیشگوئیاں جھوٹی نکلی ہیں. میں آج 2026 میں کہتا ہوں مرزا صاحب کی ساری پیشگوئیاں جھوٹی نکلی ہیں. جس وقت جس پیشگوئی پہ دل کیا بات کر لینا، لیکرام والی پہ کر لینا، محمدی بیگم والی پہ کر لینا، ڈوئی والی پہ کر لینا، پگٹ والی پہ کر لینا، لیکن ایک وقت میں ایک ہی بات ہو سکتی ہے نا. فی الحال ہم بات کر رہے ہیں عبداللہ آتم کے بارے میں کہ عبداللہ آتم کی جو پیشگوئی آپ کے مرزا صاحب نے کی، آپ کہتے ہیں جی وہ ڈر گیا تھا، جگہ بدلتا رہا تھا. ہیلو، امیہ بن خلف سے بھی زیادہ ڈر گیا تھا. کھول کے دیکھیں صحیح بخاری کتاب المغازی. سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے عمرہ کرنے گئے مکہ میں، وہاں سے امیہ بن خلف کے گھر سیدھے چلے گئے. اس کے ساتھ کوئی تعلق تھا، واقفیت تھی. اس کو بتایا کہ تیری موت آنے والی ہے، تو ہمارے ہاتھوں قتل ہوگا، ہمارے محبوب نبی نے خبر دی ہے. امیہ بن خلف نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جھوٹی نہیں نکلتی.
उसकी बीवी ने सुना, उसने भी कहा मोहम्मद अरबी की बात गलत नहीं निकलती सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उमैया बिन खल्फ ने कसम खा ली, मैंने मक्का से निकलना ही नहीं, कहाँ कत्ल होऊंगा, बाहर जाके कत्ल, मैंने निकलना ही नहीं, मक्का में आप आ नहीं सकते, मक्का में तो हमारी हुकूमत है, आप तो मदीना चले गए हैं। लेकिन मौत उसको घसीट कर बदर के मैदान में निकल गई, ले गई। जिस दिन उसने ऊंटनी पाली हुई थी सबसे तेज दौड़ने वाली रेगिस्तान में, वो साथ लेकर जा रहा था बदर की लड़ाई के लिए, और हर मंजिल पर यही कहता था इस काफिले को मैं आगे करके पीछे चला जाऊंगा। बीवी के साथ वादा करके आया था, मैं लड़ाई में नहीं जाऊंगा, बदर की लड़ाई में नहीं जाऊंगा, मैं इनको छोड़ के वापस आ जाऊंगा। लेकिन मौत जाने नहीं देती, और डरने से मौत नहीं टलती। नबी की बात डरने से टलती नहीं है, क्योंकि अब नबी की बात उस वक्त मुंह से निकलती है जब बात अटल हो जाती है, जब आसमान से फैसला आ जाता है, जब तकदीर मुबरम ऊपर लिखी जाती है, उस वक्त नबी अपने मुंह से बोलता है। ऐसे नहीं होता नबी ने ऐलान कर दिया है उसके बाद वो बात झूठी निकल रही है और नबी माज़अल्लाह लोगों के सामने झूठा साबित हो, ऐसे नहीं होता। आपके मिर्जा साहब ने ये सारे अटकल पच्चू जो आपको लगा के दिए हैं ना, ये सारी बातें गलत है कि वो दिल में डर गया है, दिल में वो सामने भंगड़े डाल रहा है, ये कहते नहीं नहीं दिल में डरा हुआ। ओ भाई, अगर दिल में डरा हुआ हो तो भी नबी, अगर नबी हो उसके मुंह से निकली हुई बात झूठी नहीं हो सकती। मैंने उमैया बिन खल्फ की मिसाल आपके सामने पेश कर दी है। रहे आपके मिर्जा साहब की वो दीगर जितने अटकल बच्चू हैं कि उसने तो कानों को हाथ लगाया था, उधर ही डर गया, तो 15 महीने क्यों इंतजार करवाया लोगों को? अगर वो मुनाजरे के दौरान ही डर गया था और उसने रजू कर लिया था, तो क्यों मिर्जा साहब ने 15 महीने लोगों को इंतजार करा? चने दम करवा के पंडर खूह में फेंके, चने दम कर, छोले दम करवा के टूणा भी किया कि मर जे, लेकिन वो नहीं मरा। आपकी बात झूठी निकली। टाइम हो गया। अच्छा जी, मेरा टाइम लगा दें फिर। अच्छा, बात ये हो रही है कुरान की रूह से पहली जिंदगी देखते हैं 40 साल मिर्जा साहब की साफ थी। आपके बड़ों ने, मोहम्मद हुसैन बटाली साहब ने रिव्यू लिखा, वो ब्राइन अहमदिया का, इस जैसा आदमी 1400 साल में कोई नहीं पैदा हुआ जिसने इस्लाम के हक में ये किताब लिखी है। उसमें इल्हाम वही सब लिखे हुए थे। मिर्जा साहब को बचपन से आप जानते थे, मोहम्मद हुसैन साहब। और दूसरी बात, सनाउल्लाह साहब कहते हैं मैं वजू कराना भी कराया करते थे, मिर्जा साहब का कई दफा कराया। और तीसरी बात, वो कुरान जी की रूह से पहली जिंदगी 40 साल देखते हैं, मिर्जा साहब की साफ है। बाद में तो इतरार होते ही है, कुरान जी में लिखा है पहले सादिक अमीन, बाद में सायर में, जो सब नबियों को ऐसे ही कहते हैं। जितने भी अल्लाह ताला कहता है मुझे अफसोस है इन लोगों पे, एक को भी इन्होंने नहीं छोड़ा, हर किसी के साथ बुरा सलूक ही किया है लोगों ने। तो असल बात यह है, सच्चे के साथ अल्लाह होता है, वो पूरी जोर लगाते हैं, मुखालिफ नहीं मका सकते, खत्म, सच्चा जीत जाता है। जिस तरह झूठे के साथ सारी दुनिया हो, अल्लाह ताला कहता मैं नहीं छोड़ता, दाएं हाथ से पकड़कर इशारा काट देता हूँ। लो तकबला वाली आयत सूरत अल हक्का वाली, वो मिर्जा साहब के हक में है। और मिर्जा साहब ने जो किताबें लिखी, अरबी में तफसीर लिखी सूरत फातिहा की, इस तरह को लिखो कोई लिख नहीं सका। पीर गोलरा शरीफ वाले नहीं लिख सके। उन्होंने एक किसी की किताब सिरका करके अपने नाम पे वो सैफ चिश्तियाई लिख दी, अरबी में तफसीर करनी थी और बहाना ये कर लिया, लिखनी उनको आती नहीं थी हकीकतन। वो भी मेरे साथ पहले मनाजरा करो, बाद में मैं करूँगा, ये लिखूंगा तफसीर। वो मिर्जा साहब ने जब सनाउल्लाह साहब को भी कहा मुबाले के लिए, उन्होंने कहा वो मैंने नहीं करना, झूठे की उम्र लंबी होती है। वो सच्चा, ये देखो मुसलमा का बाद में नहीं फौत हुआ। आपको तो लामवही का दावा है, मेरा तो कोई ऐसा दावा ही नहीं है। अल्लाह के नबी तो रहम दिल होते हैं, आप मेरी मौत के पीछे पड़े हुए हैं। वो जो था, जितने भी सामने आते गए मिर्जा साहब के, सब हारते रहे, मिर्जा साहब जीतते रहे। और ये हकीकत है, आप माने ना माने। और मिर्जा साहब ने कहा था आसमान से ईसा अलैहिस्सलाम नहीं उतरे, मेरी ये भी पेशगोई है, तुम मरोगे, तुम्हारे बच्चे मरेंगे, बच्चों के बच्चे मरेंगे, ईसा अलैहिस्सलाम नहीं उतरेंगे। वो करोड़ों बंदे मर गए मिर्जा साहब की पेशगोई सच्ची साबित करते करते। आज भी कोई जितने नहीं उतरना, सूरत मैदा की रूह से ईसा अलैहिस्सलाम जमीन पे आ ही नहीं सकते। क़यामत वाले दिन उन्होंने कहना जितनी देर मैं जमीन पे रहा एक ही खुदा कहता रहा, जब मैं मर गया बाद में इन्होंने मुझे खुदा बना लिया। अगर वो आ जाएंगे तो वो देखेंगे ये मुझे खुदा मानते हैं, फिर नौज बिल्ला कुरान जी पे इतराज आता है, और फीहा तहयोना फीहा तमूतूना इस आयत पे इतराज आता है। चलो टाइम हो गया। क्या महारत है इनकी कि जब
एक बात में 2-3 झूठ बोल लेते हैं, वहां से पकड़े जाते हैं, चैलेंज किया जाता है कि आपको 500 यूरो इनाम 700 यूरो इनाम दिया जाएगा, वहां से वो छोड़ छाड़ के एक नया ही मौजू शुरू कर देते हैं। मिर्जा साहब सच्चे हैं क्योंकि वलो तकवला वाली आयत है ना, वलो तकवला वाली आयत है, वलो तकवला वाली आयत है। और मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी वुजू करवाते रहे, कई दफा उन्होंने वुजू करवाया। बासी साहब आप मौजूद हैं? यार मैं तीसरा झूठ इस बंदे का इसके मुंह पे मलने लगा। अगर ये साबित कर दे कि मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का वजू करवाया, या किसी किताब में लिखा हो कि मैंने इस बंदे का वजू करवाया, या ये अपनी किताब से साबित कर दे, दिखाएं कहाँ बात लिखी। 1000 यूरो मैं आपको इनाम दूंगा। दिखाओ मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने कहाँ लिखा हुआ है कि मैं वजू करवाया करता था मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को। तो जानते ही नहीं थे मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को। वो एक बार गए बचपन में, नौजवान थे, तो वहां मिर्जा साहब से मिलने गए, देखने गए। वो तो 91 में जब मिर्जा साहब ने मसीह मऊद होने का दावा किया, वो तो पढ़ रहे थे मदरसे में उस वक्त वो गए मिर्जा साहब को देखने। मिर्जा साहब ने सलाम ने दुआ, अंदर से आए तो कहते कितों आए हो, की काम कर दे हो? वो कहते हैं मैंने कहा ये बंदा इमाम मेहदी होने का दावेदार है, मसीह मऊद होने का दावेदार, ना सलाम ना दुआ। ऐसे थे आपके मिर्जा साहब। कभी भी उन्होंने वजू करवाने की बात नहीं की। आपने झूठ बोला, और ये तीसरा झूठ है। तो यार कोई भी बंदा नीचे नहीं सुन रहा, मतलब 100 बंदा 125 बंदा वो दीवारों पे बैठ के सुने, आपको नहीं पता चल रहा कि शेख साहब झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं। तीसरा झूठ बोला है, हर झूठ में मैं पैसे बढ़ा रहा हूँ, अब 1000 यूरो दिया जाएगा। दिखाओ कहाँ मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने मिर्जा साहब का वजू करवाया, या कभी ये लिखा कि मैं मिर्जा साहब का वजू करवाया करता था। रही बात वलो तो कवलन वाली, अच्छा जी, जो वही पेश करे अल्लाह की तरफ से और वो 23 साल जिंदा रहे, उसको सच्चा मान लेंगे? मैं आपके घर से वाला दूंगा, आपके घर से सबूत दूंगा कि आपके ख्याल में जो बंदा वही पेश करता है खुदा की और 23 साल से ऊपर उसका टाइम गुजर जाता है, उसको आप सच्चा मान लेंगे ना? दावा उसका जो भी हुआ फिर आपने मान लेना है। मैं 50 साल बंदा पेश करूंगा, 50 साल तक वही पेश करता रहा बंदा मैं पेश करूंगा आपके घर से, आपकी अखबार से, फिर आप कहना कि ये सच्चा है। आपने झूठा नहीं कहना, उसको है हिम्मत। कितने झूठ बोलोगे? अब्दुल्ला आतम वाली बात तो पूरी कर लो। अब्दुल्ला आतम वाली जो आपने झूठ बोले हैं उसका क्या करना है? मिर्जा साहब ने छोले दम करवा के भंडर कुएं में फेंके, बेआबाद कुएं में, कि किसी तरह इस तरह ही मर जाए। टूना भी किया, नहीं मरा। वो भंगड़े डाल रहा है, ये कहते हैं मेरी पेशगोई सच्ची पूरी शान से पूरी हो गई। भाई ये इश्तिहार क्यों छापते थे? कसम खाए कसम खाए क्यों इश्तिहार छापते थे? अगर अगला कह रहा है कि मैं उसी अकीदे पर हूं जिस अकीदे पर पहले था, तो आपको मान लेना चाहिए। क्यों आप लोगों से धोखा करते हैं? नहीं दिल में डरा हुआ है, दिल में डरा हुआ है। ओ भाई, दिल में डरने से नबी की बात तो झूठी नहीं निकल सकती, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो सामने खड़ा होकर आपको झुटला रहा है, उसके बारे में आप किसको चूना लगा रहे हैं कि नहीं ये दिल में डरा हुआ है? वो तो भंगड़े डाल रहा है, वो तो ढोल बजा रहा है, वो तो गाने सिरे बांध के ऊंट पे उसको बिठा के जुलूस निकाल रहे हैं पूरे शहरों में। कुछ शर्म आती है बात करते हुए? दिल में डरा हुआ था, दिल में डरा हुआ था। अब्दुल्ला आतम वाली आपकी पेशगोई साफ झूठी निकली। और आखिरी बात ये कि वो जो बात आप कह रहे थे ना कि हलाल ज़ादे की ये निशानी है कि वो सीधी राह इख्तियार करता है, जो आप कह रहे थे कि ये उन्होंने किसी के हिंदुओं के क्रिश्चियनों के बारे में कही थी, वो सादुल्लाह लुधियानवी के बारे में कही थी। दिखाओ, मेरा टाइम शुरू हो गया। वो डॉक्टर असरार ने बताया है कि वजू कराते रहे सनाउल्लाह साहब, टिकटॉक पे चढ़ी हुई है, सुन लो। अच्छा, दूसरी बात, नाम पाओ। और डॉक्टर असरार साहब ने कहा, अच्छा वीडियो में है मेरे पास। अच्छा मेरी बात सुनो, एक मेरा टाइम में ना बोलो आप। अच्छा, वो दूसरी बात सारी दुनिया को पता है, टिकटॉक पे किसी से सुन लो, पूछ लो। अच्छा, और मेरी बात सुन लो एक हौसले से। दूसरी बात, नबियों की इज्तिहादी गलती हो जाती है, इसलिए होती है कि खुदा ये अल्लाह से नहीं होती। रसूल पाक वाली भी जो सुलह हुदैबिया वाली है, वो गैर मुस्लिम इतराज करते हैं, जिस तरह आप मिर्जा साहब के इतराज करते हैं पेशगोई पे। वो मुतशाबे भी होती हैं, इज्तिहादी गलती भी होती है। और समझने में मिर्जा साहब ने कहा है वो जो हाविया में गिराया जाए से मैंने मरा लिया इसका मौत, लेकिन रहा वो हाविया में ही है 15 महीने, उसके साथ जो था वो मर गया था। और खुदा ताला ने मुझे बता दिया 15 महीने के अंदर ही कि ये डर गया है। इसीलिए तो जब उसको उठाया गया अब्दुल्ला आतम को, तो उसने थोड़ा बहुत बयान दे दिया। बाद में जब कसम की बारी आई तो उसने
میں نے قسم کھانی نہیں, ہمارے مذہب میں منع ہے. عدالت میں جاتے قسم نہیں کھاتے, ہر کوئی جا کے قسم کھاتا ہے, قسم کھا کے کہہ دو 1000 لے لو, اور پھر نہیں جی ہمارے مذہب میں منع. مرزا صاحب نے حوالے دیے, بائبل میں لکھا ہے قسم کھا سکتے ہو. پھر 2000 کا اشتہار دیا, اور نہیں جی پھر 3000 کا, اور چوتھے 1000 کا جب دیا نا, پھر مرزا صاحب نے کہا تم نے حق کو چھپایا ہے, تم نہیں بچو گے. پھر 6-7 مہینے بعد مر گیا. وہ سچی رسول پاک کی سے عزت بڑی, اسلام جیتا ہے مسلمانوں کی طرف سے. خدا اسلام زندہ مذہب ہے. اس کے جو عیسائیوں کو اس نے خدا بنایا تھا اس کے مقابلے پہ فتح ہوئی ہے. مولوی ثناء اللہ صاحب کے بیان موجود ہیں, وہ کہہ رہے, انہوں مرزا صاحب نے کہا کافی عمر میں چھوٹے تھے, کر لیتے مباہلہ نہیں کیا. اور حقیقت یہی ہے, مانو یا نہ مانو, وہ کتابیں پڑھ لو, نیوٹرل ہو کے مرنا نہیں ہے. جھوٹ کہنے سے کوئی جھوٹ نہیں ہو جاتا. جھوٹے کی بات قرآن جی نے لکھ دی, لو تقبلہ والی. اگر جھوٹ ہے تو مرزا صاحب بچنے ہی نہیں تھے. وہ مرزا صاحب سے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کوئی نہیں بچا سکتا, نہ کوئی انگریز, نہ کوئی عربی, نہ کوئی پنجابی, کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے. اور جو آپ کہہ رہے میں دکھا دوں گا 23 سال سے زیادہ, نعوذ باللہ, قرآن جی کے خلاف, اللہ کے خلاف آپ دکھانے لگے ہیں. اس کا کیا کرنا پھر؟ سورۃ الحاقہ والا جو الہام وہی کرے میری طرح منسوب, میں اس کو مار دیتا ہوں دائیں ہاتھ سے پکڑ کر. 1880 میں مرزا صاحب براہین احمد نے لکھے ہوئے الہام وہی, 82 میں, 84 میں. اور ریویو آپ کے محمد حسین صاحب لکھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں مرزا صاحب کو جتنا میں جانتا ہوں بچپن سے کوئی نہیں جانتا. وہ کٹھے پڑھتے رہے مرزا صاحب کے بچپن میں. تو یہ کوئی خدا کا خوف کرو. جو اعتراض کرو کہ مرزا صاحب پہ, پھر اس کا کیا کرنا؟ صلح حدیبیہ والی پیش گوئی کا. اجتہادی غلطی ہوئی نا, واپس آئے ہیں نا. وہ ہر نبی سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے, صرف خدا سے نہیں ہوتی. باقی رہ گیا. چلو ٹائم ہو گیا. بند کریں جھوٹ بولنا. 4-5 جھوٹ بول لیا آپ نے. مولانا ثناء اللہ امرتسری کا آپ حوالہ نہیں دے سکے. میں نے کہا کہ یا مولانا ثناء اللہ امرتسری کا دکھاؤ, ان کی اپنی تحریر سے کسی کتاب. کہتے ہیں ڈاکٹر سٹار کی ویڈیو میں لکھو. کوئی شرم کریں. یہ آپ کی دلیلیں ہیں. ابھی میں صلح حدیبیہ والی پوچھوں گا, وہ بھی آپ کہہ دیں گے فلانے کی ویڈیو میں بات لکھی ہوئی ہے, وہاں بولی ہوئی ہے بات. بھائی شیخ صاحب آپ کے پلے کچھ نہیں ہے. جھوٹ بول کر اس کو پھیلانے کی کوشش نہ کریں. لوگ دیکھتے ہیں آپ کے جھوٹ پکڑے جاتے ہیں, لوگ الٹا بدزن ہوتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یہ قادیانی جھوٹ بولتے ہیں. ہر بات میں جھوٹ بولتے ہیں, پکڑے جاتے ہیں. جو بھی بات آپ سے پوچھی جائے, میرے ٹائم میں مائک کھول کے بتاؤں میں 50 سال کی وہی پیش کرتا ہوا بندہ, اس کو سچا مان لیں گے؟ خدا کی وہی پیش کرتا رہا 50 سال تک, سچا مان لیں گے؟ مائک کھولیں, بتائیں ذرا. میں نے جانا پھر حسینی صاحب کی وہ اس کا کوئی ثبوت دو, کتابیں دکھاؤ, اخباریں دکھاؤ, کہاں اس نے وعدہ کرتا رہا کہ ہر بتواتر جس طرح مرزا صاحب نے کیا کوئی دن نہیں گزرتا. قرآن جی کی آیت کا پھر کیا کرو گے؟ شیخ صاحب قرآن مجید کی آیت کا یہ مطلب ہی نہیں نا جو آپ بیان کر رہے ہیں. میں نے کہا کہ اگر کوئی بندہ 50 سال تک وہی پیش کرتا رہے, اس کو سچا مان لیں گے, ہاں یا نہ؟ بس اتنا بتا دیں, ہاں یا نہ. 50 سال وہی پیش کرتا رہے بندہ, اس کو سچا مان لو گے؟ کس طرح؟ بات سنو میری, ہوائی مان لوں, وہ اخباروں میں آیا ہو, کتابیں چھاپی ہوں, پھر میں مان لوں گا. دکھاؤ لاہوری کا دعویٰ اور اس کے خبریں, پھر نعوذ باللہ اور قرآن کی بات غلط ہو جائے گی. پھر نعوذ باللہ. سا لے لو شیخ صاحب, سا لے لو. میں آپ کے گھر سے پیش کروں گا ثبوت کہ 50 سال تک وہ بندہ وہی کا دعویٰ کرتا رہا, اس کو وہی ہوتی رہی ہے, اور وہ کہتا رہا مجھے وہی ہوتی ہے 50 سال تک. آپ نے سچا ماننا ہے. ٹھیک ہوگی, طے ہوگی بات. کروں پیش ہکلا رہے ہیں شیخ صاحب. اب کوئی بات آ نہیں رہی, جھوٹ پہ جھوٹ گڑے ہوئے ہیں. کیا کرنا ہے؟ اپنے طرف سے جو مرضی بنائی جاؤ, قرآن جی سچا ہے, قرآن جی کے خلاف نہیں ہو سکتا. اب میں نے نہیں آپ کو بلایا, میوٹ لگائیں, نہیں تو ٹائم میرا دوبارہ لگ جانا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے کتنے جھوٹ میں نے پکڑے. اب آپ کے پاس عبداللہ ارتھم والی بات کا جواب نہیں ہے, تو آپ
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज करने लग पड़े कि इज्तिहादी गलती होगी, माज अल्लाह, कतन कोई आपको इज्तिहादी गलती नहीं हुई ना, नबी पाक ने कहा कि मुझे कोई गलती हुई है। कतअन झूठ बोल रहे हैं आप। यही आपका वतीरा है कि जब आपके मिर्जा साहब किसी बात में सच्चे साबित नहीं होते, आप पिछले नबियों को भी झूठा कहना शुरू कर देते हैं। इस झूठ को, इस हेरा फेरी को छोड़ दें, इस दजल को छोड़ दें, इस शातमियत और गुस्ताखाना हरकतों को छोड़ दें। आपके मिर्जा साहब की अब्दुल्ला आतम वाली पेशगोई साफ झूठी साबित हुई है। उनके मुरीद उनका मुनाजरा देखकर चले गए छोड़कर, उनका जो वो शराइत तय करने गया था यूसुफ पठान वो चला गया, मुंशी इस्माइल जंडियाला वाला वो चला गया, इनका साला चला गया। एक भी बंदा इनका मुनाजरा देखकर ईसाइयों से मुसलमानों की तरफ आया हो, जो आपने कहा है कि सैकड़ों लोग मुसलमान हुए, एक भी बंदा पेश कर दो, एक एक बंदे के बदले 500 यूरो इनाम दूंगा, कर लोगे पेश? चलो ये आखिरी झूठ है आपका। आपने कहा कई लोग ईसाइयों से इस्लाम की तरफ आ गए थे। मिर्जा साहब का मुनाजरा देखकर एक बंदा पेश कर दो जो ईसाइयत छोड़कर मिर्जाई हुआ हो, मैं 500 यूरो फी बंदा दूंगा, कर लोगे पेश? यार फिल्बदी झूठ बोल रहे हैं बासी साहब, फिल्बदी झूठ बोल रहे हैं। हमें अपने पास से घर के कोई बात भी नहीं है। जिस बात से मैं पूछता हूँ उसको छोड़ के दूसरी पे चले जाते हैं, दूसरी पे पकड़ते तीसरी पे चले जाते हैं। चले अब का टाइम हो गया, फिर इनको जरा देता हूँ टाइम। जी शेख साहब। कुरान जी में यही लिखा है। वो पहले सादक अमीन मशहूर थे, जब दावा कर दिया तो फिर सारे एतराज का, सब नबियों के साथ ऐसे ही करते हैं। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने लिखा है वो पहली जिंदगी मेरी देखो, अफला ताकिलून, अक्ल से काम लो। और बाद में तो ऐसे ही करते हैं। बाद का इलाज लो तकबला वाली आयत में है, और जेड़ा भी मेरी तरफ एक झूठ भी बोले लावे का, मैं दाएं हाथ से पकड़कर इशारा काट देनी है और कोई नहीं बचा सकता। वो 50 साल वाला कितों बच गया? ऐसे मुंह से जो मर्जी कहते जाओ, वो सबूत देना पड़ता है। उसके बतवातर उसकी किताबें हो, लाम हो, छपी हो, कोई अखबारों में आया हो, आपके कहने से या उसके कहने से बात नहीं। उसने क्या, मुझे खुदा ने भेजा है। जिस तरह मिर्जा साहब अल्लाह भाई, मैं इसी तरह यकीन रखता हूँ जिस तरह कुरान पे, इस तरह मेरी पक्की बातें हैं। 100% खुदा ताला की बातें हैं और सारी सच्ची हैं। बाकी इज्तिहादी गलती होती है, सब नबियों से हुई है। मिर्जा साहब ने लिखा है अपनी किताब में, बहुत सारे मुसलमान हुए मेरे मुनाजरे के बाद। वो सबूत हम वो फिर देंगे, मानना ना मानना। जो ना मानने वाले होते हैं वो देख लो दुनिया में, जो इस्लाम के खिलाफ है आज तक मानने हैं, नहीं मानने, दलीलें वो भी देते हैं। वो हकीकत ये है, अपने वजह से खुदा ताला के कुरान मजीद को सच्चा रहने दो। अपने अकीदा बचाने के लिए कुरान पे एतराज पड़ेगा। अल्लाह ताला दलील दे रहा है कि अगर ये भी मेरी तरफ एक आयत भी मंसूख करे, मैंने दाएं हाथ से पकड़ कर मार देना है। आप कहते हैं मैं दिखा सकता हूँ, 50 साल भी रहा लाम वही होती रही। और फिर भाई कोई खुदा से डरो, और नहीं है, कोई नहीं दिखा सकता। और मिर्जा यही पादरी फंडल के आगे आपके बड़ों ने ये दलीलें दी, हजारों आदमी आपकी तरफ से दिए, और मौलवी रहमतुल्लाह साहब ने भी दी। और पादरी फंडल को जवाब नहीं आया, वो एक नहीं ढूंढ सका। उसका इल्म आपसे ज्यादा था, बहुत ज्यादा था। वो जो उसने हजारों मुसलमान, बेशुमार लाखों ईसाई बना लिए थे इसी बातों से, आपके कीदे से। ईसा अलैहिस्सलाम ने हजारों मुर्दे जिंदा किए, हजारों परिंदे पैदा किए, और आधा खुदा एक किस्म का आपने मान लिया। जो अल्लाह ताला कुरान जी में कहता है कि सिर्फ मैं ही जिंदा करता मारता हूँ, उन्होंने पूरा खुदा बना लिया। और आपने इंसानों के साथ जुल्म किया, और वो जहाद का सिलसिला चला के गर्दन उतार दो। और रसूल पाक ने ये ला इकराह फिद्दीन है, इस्लाम में ये नहीं है गर्दनें तारी जाओ। और पहले उन्होंने हमला किया था, जवाब में रसूल पाक ने तलवार उठाई, अब अपना मदीने में जाकर पीछे मारने गए हैं। मिर्जा साहब के वक्त में कलम का जहाज टाइम हो गया। शेख साहब नहीं, आपने माशाल्लाह जबरदस्त। शेख साहब मैं अप्रिशिएट करता हूँ, आपने जबरदस्त अपना काउंटर रखा है, और आपकी जो बात है कहीं ना कहीं वैलिड है। तो वो चूंकि नजीर साहब चले गए तो वो अब आपका काउंटर नहीं करेंगे। अच्छा हेलो यार, हादिया, वेलकम, कैसी हो? हेलो। कैसी हैं? अवासी साहब मादरत के साथ बुरा ना मानिए। जी नजर भाई। इसका जवाब देना बनता है, ठीक है। ये जी जो जी। अभी शेख साहब ने बातें की टोटली रॉन्ग और सिवाय झूठ के और कुछ। चले मैं आपका टाइमर लगा देता हूँ भाईजान, ताकि
बात फेयर जाए. जी जी। अच्छा जो अभी शेख साहब ने बातें की हैं करेक्टर एसोसिएशन ना करें हमारी और हमारे पीरो मुर्शिद की करेक्टर एसोसिएशन ना करें अच्छा यार, और झूठ को दलाल झूठ ना देते कहा रहें। जाए तो क्या कहा जाए? अगर एक झूठ को सेकंड, झूठ हादिया. कहा जाए तो का क्या कहा बहाना जाए? ना लगाएं। सॉरी अपना प्लीज नजफ हमें भाई, मैं कुछ आपका वो टाइम बता रीसेट दें। कर दूंगा. नजफ भाई आपका टाइम रीसेट कर दूंगा, प्लस आपके माइक में भी प्रॉब्लम है, आवाज आपकी सही नहीं आ रही. हादिया आप अपनी बात रख लो, क्या कहना चाह रहे हो आप, फिर दूसरों के माइक में ताकि ना बोलो. करेक्टर एसोसिएशन और झूठ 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 ऐसे इल्जाम मुंह उठा के लगाते जाना और फेरा फेरी और मक्कारी दो दो लाइनें बीच में से लेके करना, वो ना करो। और दो दलाल जो तुम्हारे पास है कुरान और हदीस के हिसाब से। जबरदस्त, बहुत अच्छी बात की हादिया, मैं आपकी इस बात से एग्री हूँ. आप नजफ भाई आप प्लीज कोशिश करें कि आप ऐसी कोई बात कनेक्ट ना करें जो उनकी जात से कनेक्ट हो. आपके पास अगर उसका रेफरेंस है या आपके पास कोई दलील है कुरान की या सुन्नत की रूह में, तो वो उसका काउंटर वो रखें आप. और प्लीज अपना माइक भी सेट कर लें, मैं दोबारा आपका टाइम रीसेट कर रहा हूँ. अच्छा हादिया नहीं, आपने प्लीज आप माइक में नहीं अभी बोलना. आवाज सही आ रही है? अभी आवाज सही जी है? आप बेटर है. जी आप बेटर है. हाँ, अगर झूठ को झूठ ना कहा जाए तो और क्या कहा जाए? अगर अभी थोड़ी देर पहले आमिर भाई ने कहा है कि शेख साहब एक बंदा पेश करना है जो मुसलमान होगा, 500 यूरो दूंगा एक बंदे के ऊपर, उस पर नहीं है। वो ईसा अलैहिस्सलाम ने जी परिंदे बनाए, फूक उड़ाई, मतलब आखिरी इनके पास इजेक्ट बटन यही होता है, सिवाय झूठ के। सिवाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक़दस के ऊपर भी सुलह हुदैबिया के पे इन्होंने झूठ बोला है। कहें इनको पेश करें, जो आयत पेश कर रहे थे वो पूरी आयत इधर लगा के पेश करें। मतलब कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो। मिर्ज़ा साहब की अपनी जात जो है ना वो मुतज़ाद जात है। हर चीज़ के ऊपर मिर्ज़ा साहब ने बहुत सारी मुतज़ाद बातें की हुई हैं। इत्तेहादी गलती, जिस इत्तेहादी गलती के आप ईमान रखते हैं वो मिर्ज़ा साहब के ऊपर ही फिट होती है। आप मिर्ज़ा साहब के ऊपर ही इत्तेहादी गलती को इम्प्लीमेंट करें उसको। हमारी कोई भी चीज़ का जो इत्तेहादी गलती, किसी नबी से भी इत्तेहादी गलती नहीं, ये हमारा ईमान है। कोई भी चीज़ अल्लाह के नबी को अल्लाह ताला ने जो बताई वो मनोवान ऐसे ही पूरी हुई जैसे हुई थी। जब जैसे ये अभी आमिर भाई ने एक हवाला पेश किया था, फिर दोबारा पेश कर रहे हैं कि उस हदीस को मैं थोड़ा सा भूल गया हूँ, उसका नाम भूल गया हूँ। शेख साहब आपने बंदा पेश करना है जो मुसलमान हुआ था। इसके बरक्स मैं आपको पेश करूँगा कि मिर्ज़ा साहब का सगा साला, ठीक है, और यूसुफ पठान जिसने मुनाजरे के शराइत पेश किए थे, ठीक है, वो क्रिश्चियन हो गया था, ईसाई हो गया था। उस बात पे आए हैं जो अब्दुल्ला आतम की है। अब्दुल्ला आतम का बताया कि उसमें मुसलमान कौन हुआ था और क्रिश्चियन कौन हुए थे, वो मैं पेश कर। है जुरत? नहीं, कभी भी नहीं करेंगे जुरत। अभी फिर शुरू हो जाएंगे ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए हैं, आसमान से कोई नहीं आएगा। स्वाय इनके पास और क्या है क्या? अगर झूठ को झूठ बोलने तो इस पे भी इनको गुस्सा आता है। बासी साहब चले ठीक है, जज़ाकल्लाह, आपका टाइम हो गया है. अगर आप अच्छा शेख साहब, चूंकि आप काफी टाइम से बोल रहे हैं, थक भी गए होंगे, तो अगर आप हादिया को मौका दें तो वो भी अच्छा बोलती हैं. ठीक मैं है, उनको भी ले ले मैं फिर वैसे भी नहीं शेख 2 साहब को मिनट करने दे बात। नहीं 2 अच्छा, ये मिनट 2 नहीं, फिर एक मिनट ही बंदा माइक इसने लेगा. कोई बात तो की नहीं, झूठ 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 बस कहा है, बस ठीक है कहते रहे। इस मुखालिफिन पे 2 मुनकरीन मिनट झूठ मैं ही बोल कहते लेता होते हूँ हैं। चलो तो फिर फिर मेरी हादिया म्यूट लगा लो, मैंने फिर हादिया चले म्यूट जाना लगा है। लो. 1 मिनट में भाईजान मैं आपको 2 मिनट अब देता हूँ शेख साहब. अच्छा, अब बात इन्होंने जो की है सुलह हुदैबिया से जब वापस आए थे तो उनमें से भी मरताद हो गया था 1-2 बंदे। असल बात ये है जो लिखने वाला था कातबे भाई वो भी हो गया था, और जो जंग पे गए थे उस वक्त भी हो गए थे, 313 रह गए, बाकी वापस आ गए। और कुरान जी में लिखा सुमा काफर सुमा अमन हो जाते हैं। असल बात ये है 2-4 गए हैं तो बेशुमार आए हैं। मिर्जा साहब अपनी किताब में लिखा है बहुत ज्यादा अहमदी हुए थे, वो भी 2-4 बंदे मिर्जा साहब कहते हैं मैंने खुद निकाले थे, मिर्जा साहब की किताब में लिखे हुए ये बातें जो मैं कर रहा हूँ। बाकी रह गए, किसी के झूठ झूठ कहने से कोई झूठा नहीं हो जाता। वो सबसे बड़ा कुरान मजीद है, पहली जिंदगी देख लो और झूठे दावे करने वाले का देख लो। कोई बच्चा है तो दिखाओ, लो तकवला वाली आयत। अगर तुम नौज बिल्ला कोई ऐसी बंदा दिखा दोगे तो फिर तो नौज बिल्ला कुरान मजीद पे इतराज, तो गैर जो पादरी फंडल था उसने कम करनी थी, उसने तो दिखा नहीं सका। लावई वाला जो 23 साल तक जिसको होती नहीं हो, वो उसने सिर्फ इतना जवाब दिया था, देखो दैरिये लोग भी तो है ना। वो बात हो रही लावई की, वो दैरियों की तरफ चला गया था जो खुदा को नहीं मानते थे।
وہ سچی بات یہی ہے، قرآن جی سچا ہے، نبی ہے، اللہ ہے، نبیوں سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے، ہو سکتی ہے، خود حدیثیں بھی جو قرآن جی کے خلاف ہے ہم نہیں مانتے، کیوں رسول پاک وہ بات کر ہی نہیں سکتے۔ اس لیے مرزا صاحب 100% سچے، 14ویں صدی پوری گزر گئی، جب پہلے 10 سال میں گزرے اس تو مرزا صاحب 20 سال، مرزا صاحب نے کہا صدی سے 20 سال بھی گزر گئے، کہاں جس طرح عیسیٰ علیہ السلام 14ویں صدی میں آئے تھے موسیٰ علیہ السلام کے بعد، میں بھی اسی طرح آیا ہوں۔ اونٹ بیکار ہو جائیں گے، یہ نشانی تھی، اونٹ بیکار نہیں ہوئے، نئی سواری نکل آئی۔ او یہ دیکھ لو ساری باتیں پوری ہو گئی، چانسلر کو گرینڈ بھی لگ گیا۔ جزاک اللہ، میں اب نماز پہ جانا ہے، اوکے خدا حافظ۔ چلے اچھا، کون کس کا مائک میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، الرحیم۔ آپ نے بہت اچھی بات کرائی ہے۔ اب باجی ہادیہ بات کرے گی اب میری طرف، میں جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ آ جائیں نہیں، میں واپس، نہیں بے کر شک رہی نماز بات، پڑھ کے آ جائیں۔ میں آپ لوگوں کو کچھ قابل میں نہیں آ گیا سمجھتی، ہوں، آپ لوگ ہادیہ باجی، کریکٹرز پہ ہادیہ انگلی باجی کے لیے اٹھاتے ہادیہ ہو، آپ کا مائک نہیں ہے، انسان ہادیہ آپ کا مائک نہیں ہے، ابھی دوسری انسان ہادیہ کا کے باجی مائک کے ہے۔ علم لیے پہ بتا رہا ہوں انگلی میں۔ اٹھاتے ہو، جی ہادیہ آپ ایک لوگ سیکنڈ، بات کرنے کے قابل نہیں ہادیہ ہیں۔ ہادیہ ہادیہ باجی کے لیے میں موجود بے ہوں، آپ شک بے نہ فکر کرو رہیں۔ بات، لیکن پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ رسپونڈ نہیں کرو گے، جو دوسری سائڈ جو بندہ بات کر رہا ہے وہ مرزا صاحب کا ریفرنس دے رہا ہے، تو آپ تو پھر میں یا تو مرزا مرزا صاحب کی صاحب کو پوری سیدھا کتاب ثابت پڑھ کروا دیتی دو۔ ہوں انجام اتم، سن لو یہی پھر تو میں سارے لوگ۔ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو میں لگتا ہے کہ میں نے دوسری بندہ، کتاب کھول سن لیا لو آن نا لائن، ہادیہ، میں پڑھ ہادیہ دیتی ہوں پوری، ہادیہ ہادیہ سن اس لو، وقت کے ہادیہ دلائل پڑھ دیتی ہوں جو وقت کے پہ ہادیہ موجود تھے، میں کہہ رہا ان کی ہوں ان کے پاس جی تو فار وقت پہ ایگزامپل، موجود کوئی چیز ہی نہیں ہے نا، سوائے ہماری یار یہ کتابوں کے۔ ہادیہ آپ چپ کا صرف کروا کے مائک دکھائیں چلتا ذرا ہے کیا باجی کو۔ کان والا نہیں چلتا؟ ایک سیکنڈ یار، چلو بولو، مجھے ذرا ہادیہ میں سنتی ہوں۔ اب سننا میری بات غور سے ہادیہ۔ پہلی تو بات یہ کہ یہ بالکل ایسی بات نہ کہو کہ جھوٹ ہے، یہ ہے وہ ہے، اگر ہے تو آپ کے پاس پورا حق ہے، اختیار ہے، میں آپ کو پورا ٹائم دے رہا ہوں۔ اگر کوئی بندہ دوسری سائڈ غلط حوالہ پڑھ رہا ہے یا بیچ میں 2 لائنیں پڑھ رہا ہے، آپ اس کو مکمل کرو کہ یہ دیکھو بھائی صاحب یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ جو بھی بندہ دوسری سائڈ بات کر رہا ہے وہ ریفرنس کے ساتھ کر رہا ہے۔ اگر آپ نے اپنا رسپونڈ رکھنا ہے تو آپ کو ٹائم ملے گا، مائک ملے گا۔ تو ابھی آپ میوٹ لگا لو پلیز، اور اس نہیں کے پھر بعد آپ آپ 3 منٹ دیں گے تو 3 منٹ میں 3 انجام منٹ آتم کو اگر نہیں آپ نا پڑھی 20 جانی، منٹ ہادیہ لسن، اگر آپ 20 منٹ بھی انجام کہو گی نا آتم تو کو میں نہیں آپ نا کو پڑھی دوں گا۔ جانی 3 منٹ میں۔ ٹھیک ہو گیا، میں آپ کو 20 منٹ یہاں پہ 50 منٹ آج دوں کی گا۔ براڈ جو ہے آتم، انجام آتم پڑھا دیتی ہوں، میں سارا پڑھا دیتی ٹھیک ہو گیا، زبردست زبردست۔ یہ نہیں ہے نا، اچھا ہوں۔ آپ سوال کو تو میں چھوڑو، دو ایک پیش گوئی ہے نا جس کو روز جٹلاتے ہیں، روز آتم کو روکتے ہیں، وہ ہادیہ ابھی مائک دوسرے کا ہے نا، ایک سیکنڈ، مائک دوسرے کا ہے، 1 منٹ میں ریسیٹ کرتا ہوں۔ اپنا رکھیں اعتراض اپنا، خلیفہ بھائی آپ کا میں ٹائم لگاتا ہوں۔ بات تو یہ ہے کہ عبد الشیخ صاحب نے مسلسل جھوٹ بولے ہیں۔ انہوں نے یہ بات کی کہ انبیاء اجتہادی غلطی پر ہوتے ہیں، یہ جھوٹ ہے۔ انبیاء غلطی نہیں کرتے دین کے معاملے میں، یہی تو انبیاء کو غیر انبیاء سے جدا کرنے کی ایک چیز ہے، ورنہ انبیاء معصوم کیسے ہوئے؟ انبیاء کی معصومیت کیسے ہوئی؟ قرآن کے خلاف بات کر رہے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر الزام لگا رہے ہیں، جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ نجم میں فرماتا ہے کہ یہ میرے جو صاحب ہیں نا تمہارے، یہ نہ کبھی بے راہ چلے ہیں نہ کبھی گمراہ ہوئے ہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے۔ قادیانی اپنے مرزا صاحب کی نشانیاں جو غلط ثابت ہوئیں اس کے لیے قرآن کے خلاف کھڑے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ گواہی دے رہا ہے کہ تمہارے یہ صاحب نہ کبھی بے راہ چلے ہیں نہ کبھی گمراہ ہوئے ہیں۔ یہ کہتے ہیں نبیوں سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے معاذ اللہ اجتہادی غلطی ہو گئی اس معاملے میں، جھوٹ بول رہے ہیں۔ حدیبیہ کے اوپر لوگ مرتد ہو گئے، جھوٹ بول رہے ہیں۔ بتائیں نا کون ہے؟ کوئی روایت، کوئی حوالہ، کوئی حدیث، کوئی بات، ندارت، کوئی جواب نہیں۔ یہ حالات ہیں جن کو دیکھ کے پھر ہمیں ترس آتا ہے، ان کے علم پر، ان کی باتوں پر، زبانی جبا خرچ، صرف بولتے جائیں گے بولتے جائیں گے۔ بھئی جو غلطیاں آپ کے مرزا صاحب نے کری ہوئی ہیں ان کے پہ بات کریں، ان کے آقا کی طرف مت جائیں، شرم کریں اس بات کے اوپر۔ اس سے زیادہ نرم الفاظ نہیں استعمال کر سکتا۔ آپ مجھے عبداللہ آتم کی پیشن گوئی صحیح ثابت نہیں ہوئی، بس سب کو پتا ہے۔ یہ کہتی ہے میں پوری انجام آتم پڑھوں گی، کیوں؟ صرف شرائط ہی رکھ دو، اس پہ بات کر لو۔ زبردست۔ اچھا ہادیہ، اب آپ کو میں پورے 3 منٹ دوں گا،
آپ اپنی بات رکھیں جس طرح بھی آپ کنیکٹ مجھے کر اس سکتی ہیں شخص سے اپنی بات نہیں connect کریں۔ کرنی نا، میں نہیں دیتی ہادیہ ہوتی آپ اسی اس لیے سے ان کے سوالوں کے جواب۔ یار یہ اور کیا کر دیں، چلو سارے میں کر دماغوں سے لیتا ہوں خالی پھر ہوتے ہیں۔ کہتے ہو تو میں چلی جاتی ایک ہوں سیکنڈ تمہاری عبد براڈ الجلیل، سے، مجھے نہیں جواب ایک دینے ان سیکنڈ کو، میں یہ یہ جھوٹ کہہ جھوٹ رہا جھوٹ ہوں جھوٹ کہتے جاتے ہیں بس، ہادیہ نہ کوئی لسن غلط ہے نہ کوئی آپ بات۔ اتحادی ہادیہ غلطی کا جواب وہ عبد الشیخ دے کے گئے ہیں، وہ آ جاتے ہیں ابھی اچھا نماز لسن پڑھ کے چلو چلے میں جائیں۔ دے دیتا ہوں ٹھیک کہ ہے، میرے لگا دیں 2 منٹ۔ اچھا ہاں ابھی انہوں میں نے مجھے بات کی ایک منٹ شیخ صاحب میں ذرا ہادیہ کو ایک بات کہہ رہا ہوں۔ ہادیہ آپ بات یاد رکھو، آپ کو کوئی فورس نہیں کر رہا کہ آپ ان کی بات کا جواب دو۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے اوپر کوئی بلیم آ رہا ہے تو آپ کا پورا حق ہے اس کا کاؤنٹر کرنا اس کو۔ اگر آپ سمجھتی ہیں کہ نہیں نہیں یہ سچ ہے سچ ہے، یہ تھوڑی یہ بات ہے کہ آپ کے منہ کی بات آپ مان لیں کہ جھوٹ ہے جھوٹ ہے جھوٹ ہے، اگلا بندہ ریفرنس رکھ رہا ہے دوسرے کے سامنے تو دوسرے کی بات زیادہ سچی ہے آپ کے بولنے سے، وہ آپ کے کل جھوٹ انہوں نے بولنے۔ ریفرنس جو پلیز رکھے تھے تو 1 کیا سیکنڈ کیا نا، تھا بس ہی۔ اگر آپ نے اپنا سچ بیان کرنا ہے کتاب کھولو، لوگوں کے سامنے اپنا سچ رکھو، اگر نہیں رکھنا آپ کی مرضی ہے، آپ کو کوئی فورس نہیں کر رہا، او تو اس کا باسی مطلب ہے کہ کل انہوں نے ریفرنس رکھے تھے تو بیچ میں سے ٹکڑے رکھتے ہیں، ایک وقت میں 7 کتابوں کے ٹکڑے رکھتے ہیں، ایک وقت میں ایک گھنٹے میں ایک کتاب کا جو یہ ٹکڑا رکھتے ہیں نا وہ کلیئر ہوتا ہے، جا کے کتاب اور مضمون پورا ہوتا ہے وہاں پہ۔ ہاں تو اپنی آپ بتاؤ نا اس کو کاؤنٹر کر، نہیں بھائی یہ اور بھائی یہ ایسی جو نہیں ہے ہے بات، اس یہ کا تو مفہوم جھوٹ یہ ہے۔ جھوٹ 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 دیکھو نا تماشا کر کے حملہ اب آور پوری ہوتے ہیں۔ کتابیں تو نہیں کھلیں گی نا، دیکھو اب آپ پوری کتابیں نہیں کھلیں گی، آپ تو ریفرنس ٹھیک ہے بتا پھر سکتے ہو، کتابیں کھولتے کیوں ہیں، پھر کتابوں پہ اعتراض کرتے کیوں ہیں زبردست، ٹھیک ہے اگر نو پوری نہیں پرابلم۔ کھولنی تو۔ آپ اپنے عبد الشیخ کو بات کرنے دو، آپ صرف بس جھوٹ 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 کرتی رہو اچھا اور میرا اپنا ٹائم لگا رہا ہے پھر ڈیفینڈ نہ ٹھیک کرو۔ اچھا کتاب کھولی ہے نا بغیر میں نے انجام آتھم، شیخ صاحب، پڑھنے دو مجھے اب یہ ساری۔ دیکھو نا شیخ صاحب بھی تو بات کر رہے ہیں نا، پوری ویلڈ میں نے بات ان کی انجام جا آتم رہی ہے۔ پڑھی ہوئی ساری، میں نے انجام شیخ آتم صاحب ساری ایک پڑھی منٹ ہوئی۔ شیخ صاحب میں ہادیہ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ بار بار اس طرح کا میسج دے رہی ہے کہ جیسے کوئی انفیئر بات ہو رہی ہے۔ ہادیہ ڈونٹ ڈو دیٹ، آئی ایم ٹیلنگ یو رائٹ ناؤ، جھوٹ مت بولو، آپ کی ریفرنس سے بات کوئی کر جھوٹ رہے ہیں، نہیں بول رہی، جو یہ وہ نہیں ہے کہ کوئی ریفرنس انفیئر دیتے بات ہو رہی ہیں ہے۔ وہ یا صحیح پلیز ریفرنس میرے نہیں مائک میں ہوتا، مت بولو، وہ یا دھورا ہوتا میرے ہے۔ مائک میں مت بولو، میرے مائک میں مت بولو، بولنے کی آپ کو عادت ہے میں سمجھتا ہوں، بہت فیئر بات ہو رہی ہے، اگلا بندہ آپ کو ریفرنس دیکھ رہا ہے۔ شیخ صاحب دیکھو کتنی زبردست اپنے ٹائم میں پوری بات کا کاؤنٹر کرتے ہیں، بے شک وہ جھوٹ ہے یہ سچ ہے، لیکن وہ اپنی بات پورا ٹائم کے مطابق رکھتے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہو نہیں نہیں نہیں، یہ سب سے گندی اور گھٹیا بات مجھے لگتی ہے جب کوئی میں بندہ سنوں اس گی، پہ نہیں نہیں ٹھیک ہے، سنو، بے شک آپ ٹھیک ہے، سب سے گھٹیا بات مجھے یہ لگتی ہے پیچھے کہ بیٹھ کے جب آپ سن لیتے جھوٹے پڑھ رہے ہو نا، جب آپ جھوٹے پڑھ رہے ہو اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ جھوٹے ہو اور آپ کے پاس کوئی رسپونڈ نہیں ہے، تو آپ آگے سے یہ کہتے ہو نہیں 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 یہ اس بات کا نہیں ہے، یہ کچھ اور بات ہے، یہ کچھ اور۔ جب آپ جھوٹے ہو تو مکاری جھوٹ ہو رہی ہو تو ایکسپٹ اس کو کرو۔ ہم جھوٹ سچ کا کیا نام دیں؟ ہاں تو مکاری ہو رہی ہے تو آپ کا حق ہے کہ اس کے اوپر سچ جو آپ کے پاس ہے وہ بیان کرو۔ جب آپ کے پاس سچ نہیں ہے نا تو آپ بھی اس مکاری کا پھر واسطے مکار واپس آگے سے نہ بنو نا۔ اگلا بندہ آپ کی کتابوں سے ریفرنس رکھ رہے ہیں، لہذا مجھے یہ بات گھٹیا لگتی ہے، اور وہ لوگ بھی گھٹیا لگتے ہیں جو جن کے پاس جواب نہیں ہوتا اور وہ دوسرے کی بات صرف اور صرف ویلڈ بات کو انویلڈ کرنے کے لیے اس طرح کی گھٹیا سٹیٹمنٹ دیتے ہیں۔ آپ کو پورا حق دیا گیا ہے کہ اپنی بات نہیں، یہ رکھو، گھٹیا سٹیٹمنٹ جو نہیں ہے، تم براڈ ہے، کہتے رہو گھٹیا، بالکل گھٹیا گھٹیا سٹیٹمنٹ ہے۔ اب میوٹ لگاؤ جی شیخ صاحب، آپ کو میں یہ اپنی پورے گھٹیا۔ اچھا میں شروع کرتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ نوح علیہ السلام کا قرآن جیت میں ذکر ہے، تو سب کو پتا ہے جب